ये खुशफहमी बहुत खूबसूरत चीज होती है। बात बताओ। सोचो, अगर शादी से पहले तुम्हारी कोई वीडियो वायरल हो जाए। दिन में एक बार तो सोचती होगी मेरे बारे में। वीडियो? कौन सी वीडियो? अब चाहे तो आज मुझे मार दे। ये ले, ये लोडेड है। अकेला हूं या कोई नहीं है मेरे साथ? कोई मेरा पूछने भी नहीं आएगा। शेर जब फजर से मिलने जाएगा और फजर से बातें करेगा और उससे मोहब्बत का इजहार एक बार फिर से करेगा और फजर की आंखों में भी अपने लिए मोहब्बत देखेगा, लेकिन साथ ही साथ फजर की आंखों में एक छुपा हुआ डर और खौफ को भी शेर नोट करेगा। और शेर उससे पूछने की कोशिश करेगा कि आखिर तुम क्यों इतनी सख्त दिल हो गई हो। और शेर फजर की बातों से ये अंदाज़ा लगा लेगा कि चाहे कुछ भी हो जाए, जब तक फजर को उसके बाबा माफ़ नहीं करेंगे और हमारे रिश्ते को वो ख़ुद कबूल नहीं करेंगे तो मैं कुछ भी कर लूँ, फजर के दिल में अपनी जगह बना तो लूँगा, लेकिन फ़जर को अपने साथ शादी करने के लिए राज़ी नहीं करूँगा। शेर जब फजर से मुलाकात के बाद वहाँ से निकलेगा और रास्ते में अचानक उसके जहन में एक ख़याल आएगा और वो फजर के बाबा से मिलने के लिए चला जाएगा। जब फजर के बाबा से मिलने जाएगा तो वो अपने साथ राजदान को भी नहीं ले, और जब फजर के बाबा शेर को अपने सामने पाएंगे और वो भी अकेला, तो उनको हैरत होगी। यहाँ पर फजर के बारे में शेर उनसे बात करेगा और उनसे कहेगा कि फजर आपके साथ बहुत प्यार करती है और उसने आपको हरगिज़ भी धोखा नहीं दिया। आपको बस गुस्सा सिर्फ इस बात का है कि उसने आपके दुश्मन के बेटे की जान क्यों नहीं ली। यहाँ पर शेर अपनी गन निकालेगा और फजर के बाबा को थमाने की कोशिश करेगा और कहेगा कि ये ले, ये फुल लोडेड है और अगर आप चाहें तो मुझे मार दें और अपनी दुश्मनी की आग को ठंडा कर लें। और हाँ, एक बात याद रखें, मैं यहाँ बिल्कुल अकेला आया हूँ और किसी को मेरे आने की ख़बर नहीं है। कोई आपसे मेरे बारे में सवाल तक नहीं करेगा। अगर मेरी जान लेने के बाद आपको इत्मीनान और सुकून मिलता है तो आप और इसके बाद अपनी बेटी फजर को माफ़ करने पर तैयार हो जाते हैं तो मैं अपनी जान गंवाने के लिए तैयार हूँ। यहाँ पर शेर की बातें शुजात के दिल को छू जाएंगी और शुजात हैरत से शेर के मुंह को तकता रह जाएगा कि ये आखिर है तो कौन है और इतनी मोहब्बत और इतना प्यार दिल में रखे हुए है। हमारी इस सालों की दुश्मनी के बावजूद वो हमारे घर भी माफ़ी के लिए आया, लेकिन हमने उसको जलील करके निकाल दिया, बल्कि उसके साथ साथ अपनी ही बेटी को जलील करके निकाल दिया। लेकिन ये फिर भी मेरी बेटी की खातिर आज मेरे सामने खड़ा है और वो भी अपनी जान देने के लिए तैयार है। तो आखिरकार फजर के बाबा ये शेर के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। उधर दूसरी जानिब फ़हद अपनी हरकतों से बाज बिल्कुल भी नहीं आ रहा। वो एक बार फिर से शेर की बहन को हैरेस कर रहा है और उसे इस बार ये कह रहा है कि अगर तुम शादी कर लो तो तुम्हारे बगैर मेरा क्या हो जाएगा। अब वो बिल्कुल खुली बातें करने लग गया है। तो जब फ़हद के मुंह से ये बातें सुनेगी तो शेर की बहन को काफ़ी हैरत होगी और उसको साथ ही साथ धमकाने की भी कोशिश करेगा और उसे कहेगा कि अगर तुम्हारी शादी से पहले तुम्हारी कोई वीडियो लीक हो जाए तो तुम क्या करोगी। तो वो हैरत से उसकी तरफ देखेगी और कहेगी कि मेरी कौन सी वीडियो, क्योंकि ये बेचारी तो अनजान है कि फ़हद एक बहुत ही बुरी नीयत का आदमी है और वो छुप छुपा कर इसकी वीडियोस बनाता था अक्सर। एक बार इसको वीडियो बनाते हुए शेर ने भी देख लिया था और उसको शेर ने बहुत ज़्यादा मारा था, लेकिन तब शेर की जहनी हालत ठीक नहीं थी तो लोगों ने शेर को ही कसूरवार ठहराया। जब फ़हद उसको अपने मोबाइल से उसकी ही बनी हुई कोई वीडियो दिखाएगा तो शेर की बहन अपनी वीडियो देखकर बहुत ज़्यादा हैरत ज़दा हो जाएगी और हैरान रह जाएगी और उसे कहेगी कि ये वीडियो आपने कब बनाई, आप ये वीडियो फ़ौरन डिलीट कर दें वरना मैं शेर भाई से आपकी शिकायत कर दूँगी। लेकिन फ़हद यहाँ अपनी ढिठाई दिखाएगा और उसे कहेगा कि अगर तुमने शेर से या घर में घर के किसी भी फ़र्द से इसका ज़िक्र भी किया तो याद रखना मैं ये वीडियो वायरल करने में ज़रा सी भी देर नहीं करूँगा। उसके बाद चाहे शेर मेरा जो कुछ भी कर सकता है
کر لے۔ یہاں پر اب شیر کی بہن بیچاری ڈر جائے گی اور گھبراتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف واپس چلی جائے گی۔ یہاں پر آہد اور آہد کے بابا اس بات سے انجان ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہونے والا ہے، ان کے تو پیروں کے نیچے سے زمین ہی کھسک جانے والی ہے یا آسمان ٹوٹ کر ان کے سروں پر گرنے والا ہے، کیونکہ جب آہد کی گرفتاری ہو جائے گی، پولیس جب آہد کو گرفتار کر لے گی تو ان کو جب خبر ملے گی تو ان کو تو ہاتھ پاؤں ہی پڑ جائیں گے، کیونکہ ان کے پاس جتنی بھی جمع پونجی تھی وہ اپنے بزنس میں انویسٹ کر چکے ہیں اور شیر کے بھی پیسے بزنس میں انویسٹ ہیں۔ پہلے سے ہی بدر زمان کو شک تھا کہ کہیں یہ شیر کی کوئی چال نہ ہو، لیکن شیر نے اپنے پیسے ساتھ انویسٹ کر کر ان کو اعتماد میں لے لیا ہے اور شیر بھی اب بالکل پوری تیاری کر چکا ہے ان سب کو ٹھکانے لگانے کی۔ جب ان سب کو خبر ہوگی کہ آہد کی گرفتاری ہو چکی ہے اور آہد کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے تو یہ بیچارے اپنے آپ کو بہت ہی بے بس پائیں گے، کیونکہ پولیس سے چھڑوانا تو کوئی آسان بات نہیں ہے، کیونکہ کوئی ایسی منشیات یا کوئی غیر قانونی چیز آہد کے پاس سے برآمد ہوگی، اس کے سامان میں سے برآمد ہوگی کہ آہد کو چھڑوانا بہت زیادہ ہی مشکل کام بن جائے گا۔ ادھر دوسری جانب جب فجر کے بابا اپنے گھر جائیں گے اور اسی سوچوں میں گم ہوں گے کہ آج ان کا شیر کے ساتھ سامنا ہوا اور شیر کی ہی ساری کی ہوئی باتیں ان کے ذہن میں گھومیں گی اور شیر کی آوازیں اور اپنی بیٹی کے ساتھ جو انہوں نے ظلم کیا، اس دن کا واقعہ، جس طرح دھکے دے کر انہوں نے فجر کو گھر سے نکالا، یہ ساری باتیں ان کے ذہن میں گونج رہی ہوں گی اور فجر کی آوازیں اور رونے کی سسکیاں ان کے کانوں میں گونج رہی ہوں گی۔ تو یہ اپنے کمرے میں بیٹھا ہوا اداس ہوگا فجر کا بابا کہ فجر کی امی آ جائے گی اور ان سے اس کی اداسی کی وجہ پوچھے گی، تو شجاعت نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی بیوی کو شیر کے بارے میں سب کچھ بتا دے گا۔ تو شجاعت کی بیوی بھی شجاعت سے یہی کہے گی کہ میں آپ کو کہتی تھی نا کہ شیر ایسا لڑکا نہیں ہے، وہ آج کل کے نوجوان ہے اور وہ دشمنیوں پر یقین نہیں رکھتا، اور مجھے یقین ہے کہ وہ ہماری بیٹی کو آگے چل کر خوش رکھے گا۔ جس طرح آپ نے دھکے دے کر اپنی سگی اولاد کو گھر سے نکال دیا ہے اور اس کے بعد اس کو اپنانے والا اور کوئی بھی نہیں ہے، اگر کوئی ہے تو جو اسے عزت سے اپنانا چاہتا ہے تو وہ شیر ہی ہے۔ اور ہاں، میری ایک بات یاد رکھیں کہ فجر بھی آپ ہی کی بیٹی ہے، آپ ہی کی طرح ضدی ہے۔ جب تک آپ کی رضامندی شامل نہیں ہوگی تو فجر شیر کے ساتھ کسی قسم کا بھی کوئی بھی رشتہ قائم کرنے سے گریز کرے گی۔ تو فجر کی امی کی یہ باتیں سن کر شجاعت اور بھی سوچنے پر مجبور ہو جائے گا کہ اس نے جو کچھ بھی کیا اپنی بیٹی کے ساتھ بہت غلط کیا، لیکن تاج بی بی کے بہکاوے میں آ کر اور اس کی باتیں سننے کے بعد غصے میں آ کر اس نے جو بھی کیا غلط کیا۔ یہاں پر اب تاج بی بی کا بھی زور ٹوٹ گیا ہے، کیونکہ کاکا صاحب کے جانے کے بعد اب تاج بی بی کی بھی وہ ویلیو نہیں رہی گھر میں۔ تاج بی بی کی اب بات اتنی اہمیت نہیں رکھتی، کیونکہ کاکا صاحب تو اپنے مرنے سے پہلے ہی اپنی ساری جائیداد اپنے پوتے کے نام کر جا چکے ہیں اور اب تاج بی بی کی کوئی بھی سننے والا نہیں ہے۔ تاج بی بی بہت زیادہ غمزدہ ہے اور گھر کے کاموں میں اور کسی بھی کام میں حصہ بڑھ چڑھ کر لینے والی نہیں ہے۔ ہاں، اپنے لہجے کی کرواہٹ اور اپنی زبان کے سے نکلنے والا زہر سے سب کو تاج بی بی اب پہلی جیسی نہیں رہی۔ جی تو ویورز، یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل شیر کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے اور چینل کو ساتھ ہی ساتھ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔